औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, इब्रार मीर कायम कम सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूरोप आपकी खिदमत में लंदन से हाजिर है। और आज जो टॉपिक है हमारा, हुकूमत की जो गरीब कुश पॉलिसियाँ हैं, मुआशी पॉलिसियाँ के गरीब बिल्कुल इसके रह गया है, बल्कि गरीब का तो नाम भी नहीं लिया जाता। गरीब है कौन? मुतवस्सित तबका भी गरीब हो गया, सब गरीब हो गए हैं। उसके ऊपर बात हम करेंगे। और ऑफ कोर्स ये प्लेटफॉर्म हमने इसलिए सेट किया है कि ओवरसीज़ की जो न्यू जनरेशन है उसको पाकिस्तान से इंटैक्ट रखें, पाकिस्तान के मामलात से, और उसका हमने बेहतर ज़रिया ये सोचा है कि पाकिस्तान से जो बेहतरीन पॉलिटिशियंस हैं और जो बेहतरीन नामी गिरामी जर्नलिस्ट हैं, उनको हम लाएं और ऐसे महसूस हो कि वो आपके घरों में बैठ के आपसे बात कर रहे हैं। ज़ाहिर है आप क्वेश्चंस भी देते हैं हमें, और उन क्वेश्चंस को हम सैंपल करके उनसे उन पे भी उनकी राय लेते हैं। और आज हमारे साथ जो शख्सियत हाजिर है इस वक्त, दो शख्सियात होंगी, लेकिन एक स्टक है, वो भी आ जाएंगे। लेकिन आज हमारी जो बहन हमारे साथ, उन्होंने बड़ी मुश्किलात में आज टाइम दिया। वालदा साहबा की तबीयत ठीक नहीं थी, उनकी हमशीरा की भी नहीं तबीयत ठीक, लेकिन हम उन्हें ये खराज तहसीन पेश करते हैं कि वो न सिर्फ अपनी फैमिली को देखती हैं, बल्कि अवाम के लिए मीडिया के ऊपर, और उस मीडिया में जिसमें गदर मचा हुआ है, कि जिसमें कोई पता नहीं होता कि थोड़ा सा आप सर पे दुपट्टा रख लें, या थोड़ी सी आप दाढ़ी रख लें, या कोई ऐसे नमाज की बात कर ले, तो आपको पता नहीं कैसे कैसे इल्जामात लग जाते हैं, या वैसे ही कोई किसी पे तनकीद कर दे। तो एनीवे, बड़ी हम्बल और बड़ी एक नफीस गुफ्तगू करने वाली, बड़े से बड़ा तल्ख सवाल को ऐसे वो शीरीं अपने अंदाज में बयान करती हैं कि सुनने वाला जो मेहमान है वो निगलना ना भी चाहे तो निगल जाता है, उसे मजबूरी होती है। और दूसरी बात ये है कि वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्राइवेट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की, मैं तो उन्हें पीटीवी कहता हूँ, बड़े आराम से, बड़े तहम्मुल से और बड़े प्यार से, कोई उनके प्रोग्राम में कभी हमने लड़ाई नहीं देखी। तो ये बड़ा मुश्किल मरहला होता है कि आप, एक पब्लिक डीलिंग है, सियासतदान अपनी तकरीरें भी शुरू कर देते हैं, और खाली सियासतदान नहीं आते उनके प्रोग्रामों में, डिफरेंट भी। तो मैं बगैर किसी तमहीद के, मेरे ख्याल में वो मुझे एजाज़ हासिल है कि जिस अपनी मैं बहन को यहाँ पे आज लाया हूँ, मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि ऐसे लोग आएँ जो ओवरसीज़ में बात करें, तो उनकी बात को सुना जाए, समझा जाए। मीडिया के ऊपर भी जो हम खामखा लेबल कर देते हैं ना कि मीडिया बिका हुआ, ये हुआ, उसमें बड़े-बड़े अच्छे मीडिया के सुर्खेल हैं, सहाफ़त के सुर्खेल हैं, जो अपना काम कर रहे हैं इस कदर में भी। तो नन अदर देन हमारी बहन आसमा शिराज़ी साहिबा। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। जी वेलकम। आसमा शिराज़ी साहिबा, आप आज टीवी पे बड़े मुअस्सर अंदाज में काम कर रही हैं। और वो आज, मैं तो उस दिन सोफे से गिर गया था, क्योंकि थोड़ा सा मैंने वो मिस कर दिया था। आपने कहा जी 16 बर्थडे, मैंने कहा ये आसमा बीबी 16 बर्थडे मना रही हैं, तो मैंने फिर रिवाइंड करके देखा तो आपके चैनल की 16 बर्थडे थी। आपको जी, आपके चैनल की मुबारक हो, वो भी। बहुत शुक्रिया। और जी हाँ, आपके चैनल की भी मुबारक हो। मुझे शायद ओके। और आपका से पहला सवाल है कि जी, आप, जो हमारा होता है कि आप सहाफत में कैसी आए, कुछ और करना चाहती थी, या घर में कोई इंस्पायरेशन है, या इसमें क्या ऐसा काम है कि जो आपको इसकी तरफ खींच लाया? कुछ होता है ना बचपन में, कोई डॉक्टर बनते बनते कुछ और, कोई इंजीनियर बनते, कोई वकील बनते, सियासतदान। तो इसके ऊपर आप पहले अपनी एक, क्योंकि हम ये नहीं एक आते ही सवाल जवाब और ग्रिलिंग वाला हमारा प्रोग्राम भी नहीं होता। हम चाहते हैं कि एक जो हमारा उधर बैठा हुआ है एक लीडर, चाहे सहाफत में है, चाहे सियासत में है, चाहे सोशल एक्टिविस्ट है, उसकी बैकग्राउंड भी हम जाने, इंस्पायरेशन मिले लोगों को। जी आप इस पे कुछ बात करें। बहुत बहुत शुक्रिया इब्रार साहब। पहले तो आपने बहुत दिन पहले कहा था, तो माजरत ज़ाहिर है, जैसे आपने बताया कि घर है, बच्चे हैं, काम है, और फिर एक बड़ी स्ट्रेसफुल किस्म की जॉब है, और बहुत सी जिम्मेदारियां हैं जो कि अदा करनी है। हम एक फैमिली, जॉइंट फैमिली सिस्टम है, उसके अंदर भी तो बहुत देर लग गई, मगर चले, देर आए दुरुस्त आए। तो जहां तक ये सवाल है कि मैंने सहाफत का, तो मेरा ख्याल है कि पहले बहुत सारे लोग कहते हैं ना, मुझे बचपन से ही सहाफी बनने का शौक था।
تو مجھے پتہ نہیں شوق تھا یا نہیں تھا، مگر مجھے یہ بڑا شوق تھا کہ میں کچھ لکھوں اور بولوں، اور لکھنے بولنے کا ہی شوق تھا. تو کبھی یہ سوچا کہ لائر بنوں گی، کبھی کچھ اور، لیکن مجھے پتا تھا کہ اس کے علاوہ میں کوئی کام کر نہیں سکتی، یعنی لکھنے بولنے کے علاوہ. تو صحیح. مثلا مجھے، میں چھوٹی تھی تو میں کتابیں لکھ کے، چھوٹی چھوٹی بنا کے کتابیں، ان کو وہ بائنڈ کر کے تو میں اپنا نام اوپر لکھتی تھی، یعنی کتاب میری کتاب ہے جیسے. تو ظاہر ہے کہ وہ اسی طرح سے پھر آہستہ آہستہ شوق بڑھا. تو ایک وقت ایسا آیا جب میں ماسٹرز میں تھی اور میں ماسٹرز کر رہی تھی، تو مجھے لگا کہ میں کچھ اور نہیں کر سکتی سوائے اس کے کہ میں کوئی صحافت کروں، یا میں ریڈیو کرتی تھی کالج کے زمانے سے، یا ریڈیو کروں، یا میں ٹیلی ویژن کروں، میں کچھ اسی طرح کا کام کر سکتی ہوں. تو میں نے بہت ٹائملی ڈیسیژن لے لیا کہ مجھے یہاں وہاں ٹومکٹویاں مارنے کی ضرورت نہیں ہے. I was very clear کہ میں نے اپنا کام کرنا کیا ہے. So I was doing radio, then I applied for TV. I was working with, میں ایک اخبار کے ساتھ تھوڑا عرصہ کام کیا، اور پھر اس کے بعد پاکستان ٹیلی ویژن، جیسے ہی یونیورسٹی کے میرے ایگزامس ختم ہوئے، ان کا نیا نیٹ ورک آ رہا تھا، وہاں اپلائی کیا. I worked for PTV for 2 years, and then 2002 میں جیو آیا تو جیو جوائن کیا. مگر یہی کرنا آتا تھا، اور بولنا لکھنا ہی تھوڑا بہت آتا تھا، ابھی بھی تھوڑا بہت ہی آتا ہے. تو یہی کام شروع کیا پھر اس کے بعد. یعنی کہ شروع سے آپ کی ڈٹرمنیشن یہی تھی کہ آپ معاشرے کی اصلاح کا جو ہے وہ علم یہیں سے بلند کریں گی. بہت خوب جی. آج اچھا یہ بتائیں اسما بی بی کہ آج کل کے جو میڈیا میں، اور جو اس کے اوپر ایک چھاپ آ رہی ہے، جو پریشر آ رہا ہے سوشل میڈیا پہ، جس پہ مادر پدر آزاد ہے. سوشل میڈیا میں اچھے لوگ بھی ہیں، یہ بات نہیں ہے، وہ مجبوراً بھی گئے ہیں کچھ. تو اس سوشل میڈیا کی یہ جو یلغار ہے ہمارے میڈیا کے اوپر، وہ کس طرح آپ اس کو ہضم کرتے ہیں یا ایبزارب کرتے ہیں؟ دیکھیے، جو سوشل میڈیا ہے، شروع میں تو اس کو برداشت کرنا اور اس کو ٹالریٹ کرنا رادر بہت مشکل لگتا تھا، کیونکہ ایک انہونی سی باتیں اور فیک سٹوریز اور نیوز اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ سرکولیٹ کرنا شروع کر دیتی تھیں اور کرتی ہیں ابھی بھی. لیکن اب جو ہے ہم اس کے ساتھ یوز ٹو ہوتے چلے جا رہے ہیں. مطلب اتنی فیک نیوز، اتنی فیک سٹوریز، اور خاص کر کے جب آپ ایک خاص پرسپیکٹیو کے ساتھ پاکستانی معاشرے کے اندر ہوتے ہیں، جس میں کہ آپ جمہوریت پسند ہیں، جس میں کہ آپ کانسٹیٹیوشنل ازم پہ یقین رکھتے ہیں، جس میں کہ آپ جو ہے وہ پارلیمانی جمہوریت کے اوپر یقین رکھتے ہیں، تو پھر بہت سارے آپ کو مشکلات آتی ہیں. مثلا یہ کوئی نئی بات نہیں تھی، یہ سوشل میڈیا تو ابھی آیا، مگر جب ہم نے سٹارٹ کیا تو جنرل مشرف کا زمانہ تھا. اس کے بعد پھر 2007 کی ایمرجنسی لگی، تو آئی واز امنگ فیو اینکرز جن کو کہ بین کیا گیا. میرے ساتھ 2-4 ہمارے میل اینکرز تھے، میں ایک ہی خاتون اینکر تھی، اور مجھے اس وقت بین کیا گیا. میرا پروگرام بھی اس سے پہلے 2006 میں جیو ٹیلی ویژن سے پارلیمنٹ کیفیٹیریا میں کرتی تھی. وہ پارلیمنٹ کیفیٹیریا کے اندر سے میں لاتی تھی، اس کو وہاں پہ بین کیا گیا. پھر اس کے بعد میں اے آر وائی میں نے جوائن کیا. اے آر وائی میں پارلیمنٹ گیلری کرتی تھی، اور اس کے بعد پھر مختلف پروگرامز میں نے کیے. 3.5-4 سال میں نے اے آر وائی کے ساتھ کام کیا. تو اے آر وائی پہ تھے جب ایمرجنسی لگی، اور اس کے بعد وہ پروگرام بھی بین ہوا. اور صرف یہی نہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس زمانے کے اندر ہمیں مختلف لوگ جو تھے وہ فالو بھی کرتے تھے. میں اس وقت، میری شادی بھی نہیں ہوئی تھی، تو لوگوں کا پیچھے آنا، ایجنسیوں کا پیچھے آنا، ٹیلی فون کالیں کرنا، تھریٹس دینا، یہ سب اس وقت بھی چلتا رہا. پھر جب سوات آپریشن چل رہا تھا، طالبانائزیشن کا جب دور بہت تھا، تو اس وقت بھی یہ سب ہتھ کنڈے استعمال ہوتے تھے، مختلف طریقوں سے ہوتے تھے. لیکن ظاہر ہے جب سوشل میڈیا آیا تو ایسے لگا کہ بہت سارے نامعلوم ہاتھ ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ جن کے فالوورز نہیں ہوتے ہیں، مگر وہ باٹس ہوتے ہیں، وہ آتے ہیں اور آپ کو وہ ٹرولنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، آپ پہ بھانت بھانت کے الزام لگاتے ہیں. تو یہ سب کچھ جو ہے یہ ہمارے لیے کوئی نئی نہیں تھی، مگر ایک طریقہ واردات نیا تھا. تو شروع میں دقت ہوئی اس کو ڈیل کرنے میں، مگر اب دقت نہیں ہوتی فرینکلی. اب تو ہمیں لگتا ہے کہ اگر 2-4 دن جو گالم گلوچ ہمارے ساتھ ہوتی ہے، 2-4 دن نہ کوئی گالیاں والیاں دے، تو ہم کہتے ہیں اللہ خیر کرے پروردگار، پتہ نہیں کوئی طبیعت ٹھیک ہے لوگوں کی، کیا ہو رہا ہے، کیوں اتنے چپ ہو گئے ہیں. تو یہ ہے اب تو معاملہ. ہاں، یہ تو بات ٹھیک ہے، لیکن آپ سمجھتی ہیں کہ میڈیا کا جو ایک سٹینڈرڈ اور جو میڈیا کا امپیکٹ ہونا چاہیے تھا ہماری کمیونٹی میں، جس کے لیے آپ یہ کام آپ لوگ کر رہے ہیں،
وہ کیا امپیکٹ اسی طرح آ رہا ہے یا اس میں جیسے آپ نے کہا ایجنسیاں بھی ہیں, کچھ نامعلوم ہاتھ بھی ہوتے ہیں, ساری چیزیں ہوتی ہیں, اس کے باوجود میڈیا میں اتنی طاقت ہے کہ یہ جو پرائیویٹ جو بن گئے ہیں میڈیا ہاؤسز اور جنہوں نے پھر بزنسز اور یہ وہ, اس میں سے بھی ہم کچھ آگے پازیٹیو جا رہے ہیں؟ نہیں بالکل جا رہے ہیں ابرار صاحب. ایک تو یہ جو ایک تاثر ہے نا کہ پاکستان کی میڈیا جو ہے چونکہ ایک ڈسکریڈٹ کرنے کی پوری مہم چلائی جاتی ہے. یہ جی صرف میڈیا کے ساتھ نہیں ہے بائی دا وے, یہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ بھی ہوا ہے. پچھلے 70 سالوں کے اندر پاکستان کی جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں انکلوڈنگ آپ کی جماعت اور پاکستان مسلم لیگ نواز بعد میں اور پھر اور دیگر جماعتیں بھی, ان کو ڈسکریڈٹ کرنے کی ایک پوری مہم ہمیشہ سے چلتی رہی. اور کیوں؟ اس لیے کہ وہ لوگ سٹرگل کر رہے تھے, اس لیے کہ وہ چیلنج کر رہے تھے. اور یہی صحافت کے ساتھ بھی ہوا کہ صحافت میں بھی جو آوازیں اٹھائی جاتی تھیں یا جو آوازیں بلند تھیں یا جو آوازیں اثر رکھتی تھیں, ان کو ڈسکریڈٹ کرنے کی مہم چلائی گئی. اور ظاہر ہے کہ آپ ایسی طاقتوں کے ساتھ کتنا لڑ سکتے ہیں, آپ نہیں لڑ سکتے. تو آپ کیا کرتے ہیں, آپ اپنا کام کرتے چلے جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو سب سے زیادہ بڑی بات ہے وہ یہ ہے, آج بھی لوگ آپ کو فالو اس لیے کرتے ہیں کہ وہ آپ کی بات سنتے ہیں. آج بھی لوگ جو ہیں وہ آپ کو ڈسکریڈٹ کرنے کے باوجود جب آپ اپنی بات کر رہے ہوتے ہیں تو لوگ اس کے اوپر یقین رکھتے ہیں. آج بھی اگر آپ کے خلاف کیمپینز چلتی ہیں, اگر آپ کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پرفارم کر رہے ہیں, آپ کی بات پہ یقین کیا جا رہا ہے, آپ کو لوگ جو ہے وہ سنتے سمجھتے ہیں اور اثر رکھتے لیتے ہیں. اس لیے آپ کے خلاف یہ ساری جو کیمپینز ہیں وہ لانچ ہوتی ہیں اور کی جاتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں ہوتی رہیں گی, یہ اب سے نہیں ہے, یہ سقراط کے زمانے سے ہے. پھر سقراط کے زمانے کے بعد سے بھی آپ دیکھیں کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا کیا ہوتا رہا, اور آپ دیکھیں ایک وقت آیا کہ لوگوں نے ان کو تسلیم کیا. پھر آپ وہ وقت بھی آیا کہ جب میدان کربلا میں 72 تھے صرف, اور امام حسین علیہ السلام وہاں پہ تنہا تھے, اور وہ وقت ایسا آیا کہ اس کے بعد لوگوں نے جو ہے وہ تسلیم کیا کہ حسین سچ پہ تھے, حق پہ تھے. تو حق کو پرابلمز تو ہوتی ہیں, حق کو زہر کا پیالہ تو پینا پڑتا ہے, لیکن ازل سے ہے, یہ ابد تک رہے گا اسی طرح ہی. جی انشاءاللہ. اور میں اب ویلکم کروں گا پروگرام میں, تو گو وہ لیٹ آئے, اسی جس طرح آپ ایک ہمارے لیے محترم بہن ہے, اسی طرح یہ ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں. 2 سال ان لوگوں کو ہوتے ہوئے بھی بزدار حکومت نے جو ہے نا وہ رکھا. 2 سال کے انتظار میں یہ عوام کے لیے دوبارہ آئے اور ہمارے لیے تھوڑی دیر کے لیے آئے. ندیم اصغر قاہرہ صاحب, ویلکم کرتے ہیں جناب آپ کو. جی قاہرہ صاحب, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہاں جی, تھوڑی سی پوزیشن اپنی صحیح کر لیں قاہرہ صاحب, جہاں پہ آپ ہیں سگنل آپ کا سٹک ہو رہا ہے آپ کے. ہاں جی, کچھ ہمیں خوشی ہے کہ پہلے تو آپ جیسے جو پارٹی کے ایک نوجوان کی عادت ہے, اور پنجاب میں پیپلز پارٹی کا جھنڈا بلند کیا ہوا ہے, اور آپ کے خاندان سے شہیدوں کی داستانیں بھی چلتی ہیں. آپ قاہرہ صاحب اپنا کیمرہ ذرا درست کر لیں پلیز, اور پروگرام آپ کے لیے. اچھا آسما بھی آپ کو لوگ ویلکم کر رہے ہیں. اسلام جی قاہرہ صاحب, آواز آ رہی سر آپ کو؟ جی مجھے آ رہی ہے ابراج صاحب, مجھے آواز آ رہی ہے. اچھا, تھوڑا سا ویڈیو آپ کا وہ سٹاک ہو جاتا ہے. جی کوئی نہیں, ہاں ویڈیو کے سگنل سلو ہیں, کوئی بات نہیں. قاہرہ صاحب پہلے تو آپ کو مبارک ہو جناب کہ آپ سمیت جو ایک جمہوریت کی فتح ہوئی ہے, بلدیاتی ادارے جو یہ حکومت کہتی تھی جی ہم بلدیاتی ادارے یہ کریں گے, الٹا آ کے انہوں نے وہ اس پہ قدغن لگا دی, اور الحمدللہ سپریم کورٹ سے آپ یہ مقدمہ جیتے ہیں. آپ کو بہت بہت مبارک اس بات پہ, اور یوسف رضا گیلانی صاحب کی بھی کہ وہ اپوزیشن لیڈر بھی بن گیا. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ پہلے اپنی جو جیت ہوئی ہے آپ لوگوں کو اس پہ بات کریں. سب پہلی بات یہ کہ آپ کو بھی سلام ہو, میری بڑی بہن کو بھی سلام ہو. آپ کو بھی جو السلام آپ نے کہا علیکم. یہ ابراج صاحب ہماری بدقسمتی رہی ہے پاکستان میں کہ جب غیر جمہوری طاقتیں آتی رہیں, 60 کی دہائی میں آئے تو انہوں نے یہاں آ کر ایک سسٹم بلدیات کا بنایا, اور اس کے بعد وہ کنٹینیو رہا. پھر اس کے بعد 79 میں بنا, مارشل لا کے دوروں میں کبھی بھی ان اداروں کو ڈسٹرب نہیں کیا گیا کیونکہ ان کی ضرورتیں ہوتی تھی. بدقسمتی یہ رہی کہ جمہوری دور جب بھی جی قاہرہ صاحب
ये आपके सिग्नल जो वीक है ना, जब आप ज्यादा मूवमेंट करते हैं वो और स्टक हो जाते हैं, तो आपको अपनी मूवमेंट जो है वो थोड़ी सी स्लो करनी पड़ेगी, क्योंकि आपके लिए मुबारकें भी शुरू होगी आने, इधर हमारे जो दोस्त साथी दुनिया से देख रहे हैं। सिग्नल आप प्लीज सही कर दें कारया साहब, क्योंकि लोग देखना सुनना चाहते हैं आपसे। और दूसरी बात यह है कि आसमा बीबी ने भी जाना है, उन्होंने भी बड़ी मुश्किल से हमें वक्त दिया है। अभी आपका बिल्कुल वीडियो भी स्टक है कारया साहब, और आवाज भी, जरा प्लीज थोड़ा सा सही कर लें उसे। वी आर हेयर फॉर यू। जी आसमा बीबी, ये जो अभी जीत हुई है जमहूरियत की, मैं इसमें एक पार्टी की बात नहीं करूंगा, जमहूरी इदारे हैं, बलदियाती इदारे हैं, तो इसके ऊपर आप क्या कहेंगी कि ये गवर्नमेंट ने जो कदगन लगाई हुई थी, आप ये कुछ हवा का ताजा झोंका आया जमहूरियत के लिए? देखिए, जाहिर है कि एक सेम डिसीजन है, इसकी एक्सपेक्टेशन भी थी और इस पे बड़े स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट्स जो थे वो इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान ने भी दिए थे। इसलिए मेरा ख्याल है कि ये जब इदारे मजबूत होते हैं और इदारे अपनी जंग लड़ते हैं, अपनी बात करते हैं, तो उसका फायदा भी होता है। इसी का जाहिर है कि फायदा ये भी हुआ कि सियासी जमातें भी और इदारे भी एक पेज पे आए, तो सुप्रीम कोर्ट को भी ये बात माननी पड़ी और उनको तस्लीम करना पड़ा। तो ये एक अच्छी बात है। अब अच्छे फैसले जो हैं वो हम देख रहे हैं कि आना शुरू हो गए हैं अच्छे तरीके से। हम ये कहते हैं ना, वेव आती है अच्छी चीजों के, अच्छे फैसलों की और अच्छे चीज मुस्बत फैसलों की। तो मेरा ख्याल है कि एक वेव सी शुरू हो गई है। आपने पे दर पे बहुत सारे, जैसे इलेक्शन कमीशन के मामलात हैं वो आपने देखे, उसके अंदर भी एक तब्दीली हमें नजर आ रही है कि इलेक्शन कमीशन स्टैंड ले रहा है, अपनी जगह पे खड़ा हो रहा है। फिर आप पॉलिटिकल पार्टीज को देखें, पॉलिटिकल पार्टीज गो के पीडीएम आजकल काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो गई है। आज गिलानी साहब के इंतखाब के बाद तो और ज्यादा तनकीद जो है वो पीपल्स पार्टी पे भी होगी और इस इलेक्शन के ऊपर भी होगी, लेकिन उसके बावजूद जो है वो चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं और जाएंगी। देखिए, सियासी मुआशरे जो होते हैं वहां पे सबसे ज्यादा जो अहम किरदार होता है वो पॉलिटिकल पार्टीज का ही होता है, सियासी जमातों का ही होता है। अगर सियासी जमातें अपनी पोजीशंस को लेती हैं और अपनी जगह पे खड़ी रहती हैं अपने कदमों के साथ, तो फिर जो है वो लोग आते हैं और उस चीज को आगे लेके बढ़ते हैं। अवाम, सिविल सोसाइटी, मुआशरा, ये सारा वो आगे जाता है और फिर चीजें बेहतर होती हैं। जी कारया साहब, आसमा बीबी आपकी कमी को भी पूरा कर रही हैं और बात भी कर रही हैं। आप ज्यादा मूव ना हो, आप आराम से स्टिल रह के बात करेंगे ना, सिग्नल फ्रीज नहीं होंगे। तो ये आप अपनी इस खुशी, इस जीत और अवाम के लिए जीत है, जाहिर है, इसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे? लोग मुबारकें भी देना शुरू हो गए, आपको दुनिया भर से आ रही हैं। इब्रार भाई जी जी, अब तो मैं हिल भी नहीं रहा थी। नहीं, आवाज, सांस ले और आवाज निकाले, बाकी कह रहे हैं। जी कारया साहब। सांस तो मैंने ले जी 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 कारया साहब प्लीज। मेरी बदकिस्मती ये है कि मैं अपनी बहन की मौजूदगी में बोला नहीं, हमारी बदकिस्मती, हम आपको सुन नहीं पा रहे हैं सही से। मैं तो सुनना चाह रही थी बड़े अरसे के बाद। वो भी सुनना चाह रही हैं और अवाम में भी एक खुशी की लहर दिखे ना। आप अकेले बहाल नहीं हुए, साबित हुई है आप लोग बहाल हुए और हुकूमत भी हाल हो गई है। कोई भी गवर्नमेंट होगी, किसी भी जमात की होगी, वो इन अदालों को जो है वो डिसॉल्व नहीं कर सकेगी। इससे पहले आप देखें ना कि मार्शल लॉ के दौरों में तो इनको सपोर्ट किया जाता रहा, लेकिन 91, 98 दोनों दौरों में इनको डिसॉल्व किया, लेकिन किसी भी कोर्ट की तरफ से इनके हक में फैसला नहीं आया। लेकिन इस जो फैसला आया है, इससे मुझे लगता है कि आइंदा कोई भी ताकत जो है इन अदारों को डिसॉल्व जी, आपकी बात समझ आ गई है कि कोई भी इदारा हुकूमत इनको डिसॉल्व नहीं कर सकेगी। अगला हिस्सा ये था, ये आप डिसॉल्व तक पहुंच गए, कहीं लोग ये ना समझे कि डिसॉल्व कर सकते। यहाँ पर गवर्नमेंट लोकल बॉडीज को सपोर्ट कर सके है, लेकिन पंजाब में 58,000 लोगों को डी-सीट कर दिया गया। क्या पीएम को तो डी-सीट नहीं कर सकते, लेकिन 58,000 लोगों को जो
पंजाब की नुमाइंदगी कर रहे थे, जो अवाम की नुमाइंदगी कर रहे थे, उनको डिसीट कर दिया जाता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले में मुझे शायद इतनी खुशी इस बात पर नहीं है कि हम बहाल हुए हैं। ये हमारे लिए, सियासी लोगों के लिए ये आम सी बात होती है, कभी सीट पर होते हैं, कभी सीट से बाहर होते हैं, कभी इक़्तिदार में होते हैं। जी जी ये आज जो सिग्नल प्रॉब्लम है, ये भी मुझे लगता है कि गवर्नमेंट चक्कर चला रही है कायरा साहब। अभी तक गवर्नमेंट ने आपको सही तरह बहाल नहीं किया। गवर्नमेंट खुद तो बेहाल हो गई है। अगर आप पोजीशन मूव कर लें कायरा साहब, किसी थोड़ी सी खुली जगह चले जाएं, अंदर होता है। जी जी कैरी ऑन रखें, हम आपको ही सुनना चाह रहे हैं। आपको शायद आवाज आ रही हो कायरा साहब हमारी। आप अगर जी कायरा साहब, जी जी कायरा साहब, आप कैरी ऑन रखें। जी आवाज आ रही है कायरा साहब आपको? जी आसमा भी, वो जब तक वो उनके कुछ सिग्नल ठीक होते हैं, आप ये बताएं कि जो मीडिया की डिवीजन है, ये सियासतदान है ना, ये तो लड़ते हैं, कुछ करते हैं, वो फिर भी वो कर देते हैं, कुछ ना कुछ इत्तेहाद बनाते हैं, कुछ जमहूरियत के लिए आगे। ये मीडिया हाउसेस क्यों नहीं ऐसा कर सके आज तक? देखिए, ये भी अब 70 सालों से ऐसा ही हो रहा है। यानी ठीक है, अब टेलीविजन चैनल्स के जरिए से ज्यादा पोलराइजेशन नजर आती है, लेकिन शुरू से पाकिस्तान के अंदर जब अखबार भी थे सिर्फ और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं था, उस वक्त भी आप देखें कि अखबारात के बीच में भी ये तकसीम थी। और उस वक्त तो राइट विंग और लेफ्ट विंग की जंग थी, जो कि अब खत्म होती चली जा रही है। अब और तरह की जो है वो एक स्ट्रगल और एक तरह की डिवीजन जो है, पोलराइजेशन जो है वो मीडिया के अंदर मौजूद है। लेकिन ये हमेशा से रहा है, ये कोई नई बात नहीं है। ये अलग बात है कि हमने जो एक सरपरस्ती रही है ऐसे टेलीविजन चैनल्स को या ऐसे इदारों को या ऐसे अखबारात को, मीडिया हाउसेस को, वो सरपरस्ती अब बहुत वाजे होती चली जा रही है। फॉर मी, मेरे जैसे जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मेरा ख्याल है ये एक बहुत अच्छी बात है कि ये क्लैरिटी के साथ लोगों को पता चल गया कि कौन किस चैनल से बोल रहा है। ये जो चैनल हम कहते हैं बोलना, ये जितना लोगों को पता चल रहा है उतना ही लोग क्लियर होते चले जा रहे हैं। पीडीएम की गुज़िश्ता कुछ महीनों में पीडीएम वजूद में आई थी, और उसके बाद पीडीएम को अगर एक कामयाबी बड़ी मिली है, अवाम में अगर पजीराई मिली है, तो उसकी वजह ये भी है कि लोगों को चैनल्स पता चल गए कि कौन कौन किस किस चैनल से है। अब मैं टीवी चैनल की बात नहीं कर रही, मैं उन जरियों की बात कर रही हूँ जो जिसके के ऊपर लोग खड़े होते हैं, लोग अपना नैरेटिव बनाते हैं। तो मेरा ख्याल है कि मैं इस पे बिल्कुल कभी नाराज नहीं हुई कि पोलराइजेशन जो है उसने मीडिया इंडस्ट्री को कमजोर किया है। मेरे ख्याल में मीडिया इंडस्ट्री को एक्सपोज किया है, और एक्सपोज होना बहुत जरूरी होता है। सियासी जमातों को एक्सपोज किया है, हमारी सिविल सोसाइटी के किरदारों को एक्सपोज किया है। हमें इस हाइब्रिड रिजीम जो कि इस वक्त है हाइब्रिड रिजीम, इसमें शुक्रगुजार होना चाहिए कि अगर ये हाइब्रिड रिजीम नहीं होता तो बहुत सारे चेहरे पसे पर्दा ही रह जाते। बहुत सारे लोग जमहूरियत के लिबादे में आमरीयत कर रहे होते, बहुत सारे लोग जो हैं वो सहाफत के लिबादे में सियासत कर रहे होते, बहुत सारे लोग, मतलब ये सब चीजें वाजे होके आ गई हैं इस पोलराइजेशन से। मैं आपसे एक सवाल अभी आपके पास छोड़ के और कायरा साहब से बात करूंगा, क्योंकि आपसे सवाल मेरा अगला ये होगा कि पेमरा ने आपको नोटिफिकेशन दिया है इदारों को कि जी पीटीआई की गवर्नमेंट ये कर, ये आपको एक डिक्टेटरशिप उधर से आपको पेमरा के थ्रू आ रही है। लोग तो नैब की बात कर रहे हैं ना, लेकिन आपके सर के ऊपर तो पेमरा बैठा हुआ है एक तलवार, लोगों को वो समझ नहीं आती। कायरा साहब, जैसे ये बीबी ने फरमाया कि मीडिया में भी एक्सपोज हो जाती हैं चीजें, आने दे गलत तो एक्सपोज भी होते हैं। इसी तरह मीडिया ने जिस तरह इमरान न्याजी साहब को एक्सपोजर दिया,
मीडिया के ऊपर सुबह शाम, वो आज एक्सपोज होके रह गए हैं। आप क्या समझते हैं कि पीपल्स पार्टी मीडिया में जिस तरह वो अदालतों के चक्कर लगाती है, मीडिया में भी पीपल्स पार्टी को इसी तरह जुल्म सितम जो है ना बर्दाश्त करने पड़ते हैं, या पीपल्स पार्टी को कोई स्पेस मिलती है मीडिया में? जी कायरा साहब, आपको सवाल पहुंच गया मेरा सर? इब्रार साहब, मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही बिल्कुल। आपकी आवाज भी आ रही है, आपकी वीडियो भी ठीक है। अगर आप दोबारा से लॉग इन हो जाए, आपकी आवाज भी ठीक, मेरी कुछ आवाज आई है अभी आपको, या बिल्कुल नहीं आ रही? कायरा साहब, आपकी आवाज आ रही है, आप प्लीज आप जो है ना लॉग इन कर लें दोबारा, वो इजी हो जाएगा। सम टाइम हो जाता है, लेकिन वो सिग्नल प्रॉब्लम ही है। सवाल तो बड़ा अहम है आपसे सर, और ये सियासी तौर पे आप ही जवाब दे सकते हैं इसका। जी आसमा बीबी, पेमरा की बात करें कि पेमरा ने क्यों तलवार लटका दिया। आज शहरी रिमायन साहबा ने इसके ऊपर ट्वीट किया बड़ा जबरदस्त किस्म का कि पेमरा जो है वो, आप ऑयल की जो प्राइसेस बता रही हैं वो 62 बैरल है, और वो पेमरा कह रहा है नहीं जी आप गलत, आप लोग गवर्नमेंट के खिलाफ ये आप प्रोपोगंडा कर रहे हैं। दूसरे लफ्जों में ये समझे, आपसे मुराद है मीडिया। जी, जाहिर है कि जब भी कोई बात की जाएगी तो उसको जवाब देने के लिए या रोकने के लिए, मसलन हमने पिछले 3 साल में जितनी पाबंदियां जो कि नामालूम या जिसे कहना चाहिए ना नजर आने वाली पाबंदियां पिछले कुछ अरसे में देखी हैं, वो मेरा नहीं ख्याल कि हम पाकिस्तान की सहाफत ने पिछले कई सालों में देखी होंगी। उसकी वजह ये कि जब पहले मार्शल लॉज आते थे, आमरीयतें होती थी, तो पता चल जाता था कि ये आमरीयत है, इसमें ये पाबंदी लगाई गई है, ये पाबंदी लगाई गई है। इवन 2007 में इमरजेंसी भी लगा दी गई। बाकी तो हमें बैन कर दिया गया, हम किसी टीवी चैनल पे नहीं आ सकते थे, लेकिन हमें मालूम था कि ये पाबंदियां हैं। ये सिस्टम ऐसा सिस्टम आया कि जिसके अंदर हमें मालूम ही नहीं है कि पाबंदियां कौन लगा रहा है, कहाँ से आ रही हैं, टेलीफोन कॉल्स आती हैं या व्हाट्सएप आता है, क्या आता है। पहली बार पैमरा ने डायरेक्शंस गवर्नमेंट के कहने पे दिए हैं, तो पैमरा भी एक्सपोज हुआ है कि इंडिपेंडेंट या ऑटोनमस बॉडी जो है वो गवर्नमेंट की डायरेक्शंस पे नहीं चलती, लिहाजा वो भी एक्सपोज हुए हैं। जहां तक इस बात की ताल्लुक है कि हम ये बताने की कोशिश करें कि ये ऑयल प्राइस पूरी दुनिया में क्या है, असल में समझा ये जाता है हमारे मुल्क में कि पाकिस्तान के मीडिया को कंट्रोल करके आप एक बोतल के अंदर डाल देंगे और उस बोतल से वो बाहर नहीं निकल सकते लोग। मीडिया बोतल में आ जाएगा लेकिन पब्लिक भी उसके साथ चली जाएगी, ऐसा है नहीं। इस वक्त 1001 जराए हैं लोगों को इंफॉर्मेशन के लिए, उनको बताने के लिए। आपके गांव में बैठा हुआ, अभी मुझसे बेहतर कायरा साहब जानते हैं, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी का एक अनपढ़ जाहिल जो मजदूर भी होगा या कोई आम आदमी भी होगा, वो भी जानता होगा कि पाकिस्तान की हुकूमत और चीजें जो है वो कैसे चल रही हैं, क्योंकि आप इस पूरी जो एक ज़राए अबलाग का जो जमाना है, दौर है, ये सेंचुरी है, आप हवाओं पे पाबंदी नहीं लगा सकते। मगर जाहिर है कि हमारा जो एक खास किस्म के का एनवायरनमेंट है, उसमें समझा यही जाता है कि आपने लोगों की सरों के ऊपर जो है ना वो वाले शाह के चूहे की तरह खौल लगा दिए और उनके दिमागों के साइज उसी तरह से छोटे हो गए हैं, और वो जो बात आप बताएंगे उतनी ऑक्सीजन आप देंगे जितनी ऑक्सीजन उनको चाहिए, इससे ज्यादा नहीं। ऐसा मुमकिन नहीं है। तो कैमरा करता रहता है, पहले भी बहुत सारी चीजें होती रही हैं, अब भी होती रहेंगी, मगर ये मुमकिन तो नहीं है कि हम ना लोगों को बताएं कि पूरी दुनिया में इस वक्त क्या है रेट, और 4 महीने पहले क्या था, और पाकिस्तान में उस वक्त क्या था, और अभी क्या है, और पाकिस्तान में क्या है, और भी बहुत सारी चीजें। तो ये तो एक हथकंडा है जिसको कि इस्तेमाल किया जाता रहा है और किया जाएगा आइंदा भी। जी कायर साहब, आपको आवाज आ रही सर? आप जी, मुझे लगता है मेरी आपको आवाज आ रही है, तो मैं सवाल आपकी तरफ अरसाल कर देता हूं। जब साहब सही तरह पहुंचे तो आप के सिग्नल आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएंगे। पीपल्स पार्टी जो है सर, वो मीडिया में स्पेस अपनी हासिल नहीं कर सकती, जैसे भी है, चाहे वो खुद उसकी कमजोरी है या चाहे हिडन हैंड्स है, कुछ भी है। तो ये जो आसमा भी कह रही हैं कि वाकई मीडिया में भी ये प्रॉब्लम है, प्रिंट मीडिया के वक्त भी था। तो क्या समझते हैं कि पीपल्स पार्टी को उसी तरह की प्रोजेक्शन
ملتی ہے یا پیپلز پارٹی کو بھی اپنی طرف سے کچھ اور امپروومنٹ کے لیے کچھ کام کرنا پڑے گا؟ میں اپنی بہن کی بات کو آگے بڑھاؤں گا. جس طرح انہوں نے پہلے کہا ہے کہ آج جو الیکٹرانک میڈیا یا پرنٹ میڈیا میں بیٹھ کر جو پرنٹ میڈیا میں لوگ لکھتے ہیں وہ بھی ایکسپوز ہو رہے ہیں, اور جو الیکٹرانک میڈیا پر بیٹھ کر ایک اوپینین بناتے ہیں, نیریٹو بناتے ہیں, اس سے بھی وہ لوگ اپنی ذات میں لوگ جو ہیں وہ ایکسپوز ہو رہے ہیں. اگر میں میڈیا پر بیٹھ کر کوئی غلط بات کر رہا ہوں تو لوگ نیچے قاہرہ صاحب آپ کی آواز پھر کٹ رہی ہے. آپ لوگوں نے 2 سال ویٹ کیا, ہم بھی آپ کے لیے ویٹ کر رہے ہیں, کوئی ہمیں جلدی نہیں ہے. اللہ کرے کہ آپ کے سگنل یا وائی فائی کوئی پرابلم حل ہو جائے. اور آپ سے قاہرہ صاحب سوال یہ ہے کہ آپ کا ابھی تفصیلی فیصلہ تو نہیں آیا, لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں, امید کرتے ہیں, یا آپ کا جو بھی جن لوگوں نے کیس کیا تھا وہ آپ کو یہ گزرا ہوا جو نقصان ہے, ٹائم ہے, سب کچھ, اس کو آگے یہ پش فارورڈ کر دیں تاکہ وہ اپنا ٹائم پورا کر سکے؟ جی قاہرہ صاحب, قاہرہ صاحب میں کوشش کرتا ہوں آپ کو فون پہ لے لوں, کیونکہ آسما بی بی نے بھی جانا ہے اور یہ بیسٹ طریقہ ہے, وہ شاید سگنل آسان ہو جائیں گے. جی آسما بی بی, میں نے جو آپ سے سوال کیا تھا کہ چلیں بنیادی سوال کر لیتے ہیں کہ صحافی کیا ہوتا ہے اور خبر کیا ہوتی ہے. کیونکہ آج کل تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ بس ٹی وی پہ بیٹھنے والا صحافی ہے, اور غلط خبر کو وہ جو ہے نا بس چلاتے وہی خبر ہے. جب سندھ کی کوئی گلی کو بڑا پروجیکٹ کر کے جی یہ گند ہے, کوڑا ہے, یہ معاملات خراب ہے ادھر, ہم یہ نہیں کہتے. جب انہی باتوں پہ زور دیا جائے تو کیا یہ خبر ہے؟ اور یہ خبر نہیں ہے کہ سندھ میں تھر کول پروجیکٹ, جس سے فیصل آباد کی انڈسٹریل ایریا کو بھی بجلی جا رہی ہے, جس میں جو ہارٹ کے جو ہے نا ہاسپٹلز بنا لی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کی حکومت نے, وہ اچھے کاموں کو پروجیکٹ یونیورسٹیز بنا رہی ہیں, وہ خبر نہیں ہوتی کیا؟ نہیں, بالکل ہوتی ہے خبر. اور بہت ساری چیزیں ہیں, جیسے کہ سندھ گورنمنٹ کا آپ نے پرٹیکولرلی سندھ کا ذکر کیا ہے. میں خود ابھی حال ہی میں سندھ گئی تو میں خود بڑی حیران ہوئی کہ بہت غلط انفارمیشن لوگوں تک جاتی ہے کہ سندھ میں کچھ نہیں ہے, جبکہ سندھ میں بہت ساری اچھی چیزیں ہوئی ہیں اور ہو رہی ہیں. لیکن اس کا بہت ساری بری چیزیں بھی ہیں, جیسے پورے پاکستان میں بہت سارے مسئلے ہیں تو سندھ میں بھی مسئلے ہیں. لیکن جو آپ نے پیپلز پارٹی سے قاہرہ صاحب سے سوال کیا تھا, میں یہی سوال پوچھنا چاہتی ہوں ہمیشہ, اور پوچھتی بھی ہوں پیپلز پارٹی سے, کہ پیپلز پارٹی شاید میڈیا کے اوپر اتنا فوکس نہیں کرتی, جبکہ اب جو ہے وہ نیا ٹول جو ہے وہ صرف اور صرف میڈیا ہی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جو حال ہی میں گورنمنٹ ابھی جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ میڈیا کو بہت ویلیو دیتی ہے, اور یہ جو چیزیں ہیں یہ بہت میٹر کرتی ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ میڈیا کو خرید لیں یا آپ میڈیا کو جو ہے وہ اپنا فیڈ کریں یا اپنی پسند کی خبریں سنیں, ایسا نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں کو انفارمیشن ملے. اور خبر جو آپ نے پوچھا خبر کیا ہوتی ہے, خبر خواہش نہیں ہوتی ہے, خبر حقیقت ہوتی ہے. اس حقیقت کو اسی طرح سے پہنچانا ایک بہت ذمہ داری کا کام ہوتا ہے. پرابلم پاکستان میں یہ ہو رہا ہے کہ لوگ خواہش کو خبر بنا کے جو ہے وہ پیش کرتے ہیں, جو ان کی پسند ہوتی ہے. مثلا اگر لوگوں کا دل چاہتا ہے کہ اس وقت حکومت گر جائے تو وہ اس کو خواہش کو خبر بنا کے پیش کریں گے کہ حکومت گر رہی ہے یا حکومت گر گئی ہے. تو ایسا نہیں ہوتا. خبر خبر ہوتی ہے, خبر کو اسی طرح سے پیش کرنا ہی ایک سب سے بڑا امتحان ہوتا ہے. اور وہ جو چیزیں ہیں وہ تب آتی ہیں جب صحافی ایک پوری چکی سے
पीस के अपने आप को जो है वो निकलता है, जब वो न्यूज रूम में काम करता है, जब वो पब्लिक ओपिनियन समझता है, जब वो लोगों के साथ इन टच होता है। जैसे हम कहते हैं कि सियासी लोगों की जब तक रूट्स नहीं होती अवाम में वो कामयाब नहीं होते, इसी तरह से जब तक सहाफी की रूट्स भी अवाम में नहीं होती वो कामयाब नहीं होते, जब तक उसकी रूट्स सहाफत में नहीं होती वो कामयाब नहीं होते। आसमा बीबी, जैसे मैंने कहा कि कुछ सवालों के मैं सैंपल भी करूंगा, एक सवाल स्क्रीन पे आपको नजर भी आएगा बाद में। मुझे भी नजर आ रहा है कि आप फरमाया कि जैसे एजेंसी हर सियासतदान को पीछे पड़ते हैं, तो आपसे क्या ऐसा काम क्या बोल रही थी, या क्या कैसे रुकवाना चाह रहे थे, या कुछ आपसे बुलवाना चाह रहे थे, कुछ बताएंगी इस सिलसिले में? मैंने तो एक पूरी हिस्ट्री बताई कि जब से शुरू किया काम तब से जो है वो आपको एक स्ट्रगल आपको करनी पड़ती है, और आपकी जो भी नैरेटिव होता है, क्योंकि सहाफियों के भी नैरेटिव होते हैं। मेरा ख्याल है कि जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज होती है वो पाकिस्तान का आइन है और वो पाकिस्तान का निज़ाम है, जो कि हमारे जो बानी पाकिस्तान ने पाकिस्तान के लिए मुकर्रर किया, पार्लिमानी जमहूरियत का निज़ाम और आइन की सरबुलंदी, और जो हमारी नज़रियाती हुदूद हैं, जिसके हम सरहदें हैं, जिनके के हम मुहाफिज होते हैं, वो एक पैरामीटर होता है, वो एक पूरा एक आपका एक खाका होता है, उस खाके के अंदर आपने लड़ना होता है। तो ज़रूरी नहीं है कि हम उस खाके के लिए किसी सियासी जमात के साथ मिल के लड़ें, वो उस खाके के ऊपर सहाफ़ी हमेशा से लड़ते रहे, अब नहीं, बहुत अरसे से, बहुत पहले से वो स्ट्रगल रही है कि कोड़े भी सहाफ़ियों ने खाए हैं, मार्शल लॉ के खिलाफ भी लड़े हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि वो पीपल्स पार्टी के साथ थे, या इसका मतलब ये भी नहीं है कि वो किसी और जमात के साथ थे। इसका मतलब ये है कि वो पाकिस्तान के आइन और पाकिस्तान की जमहूरियत के ऊपर यकीन रखते हैं। तो वो एक अहम चीज़ है जो कि सहाफ़ियों को मद्देनज़र रखनी होती है कि आप उस जो बाउंड्री है, उस बाउंड्री के लिए उसके अंदर रह के लड़ रहे होते हैं। तो जहाँ तक ये बात है कि मुख्तलिफ हवालों से मुख्तलिफ वक्तों की मैं बात कर रही हूँ कि थ्रेड्स आती हैं, आती रही हैं और अभी भी आती हैं, और वो इसी वजह से है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर हमेशा से जमहूरियत का मुकाबला अमरीत के साथ रहा है, और जो सहाफ़ी जमहूरियत की बात करते रहे हैं और अभी भी कर रहे हैं, उनको अभी भी बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। उनको अभी भी जो है वो थ्रेट्स का, गालम गलोच का, अब्यूज करने का, वो सब उसको फेस करना पड़ता है सहाफ़ियों को। तो ये मेरे कहने का मकसद था। आसमा बीबी, आपकी इजाज़त से नदीम असगर कायरा साहब अभी इस वक्त वो फ़ोन पे मैंने उन्हें लिया है, तो आपकी इजाज़त से एक ये सवाल आप भी सुनिएगा कि कायरा साहब, आप भी किसी दौर में अपनी एक नस्ल को ये कह रहे होंगे कि हमारे दौर में एक जालिम हुक्मरान आया था, उस्मान बुज़दार, जिसने हम पे तलवार चला दी थी। अब तो वो जालिम गिना जाएगा। नहीं, इमरान मीर साहब उस गरीब आदमी को, वो हमारे साथ शाज़िम रहा, उसको तो हमें ये दोष नहीं देना चाहिए, हमें उसको देना चाहिए जो यूटर्न बादशाह है, जो कहते थे कि मैंने लोकल बॉडीज को मजबूत करना है, जो केपीके की मिसालें देते थे, जो सारी चीजों की मिसालें दिया करते थे, ये उनको इल्जाम देना है हमें। उस जी का तो इतना रोल ही नहीं है, वो तो कुछ भी नहीं कर सकता था, वो तो ऑर्डर पर चलने वाला शख्स है, आज भी ऑर्डर पर चलेगा, उसको रात को कोई और ऑर्डर कर दे तो वो उसको ओबे करेगा। ये तो सारे का सारा कसूर उनका है, जो नजरियाती सियासत की बात करते थे, जो इखलाकियात की बात करते थे, जो अदारों की मजबूती की बात करते थे, जो करप्शन को खत्म करने की बात करते थे। क्या अब वो हिसाब देंगे? जो 2 सालों से इन अदारों में करप्शन हुई है, उसका हिसाब ले सकेंगे? मैं समझता हूँ आप चेयरमैनों को, मैं आपकी वसातत से अपील करूंगा और अपनी बहन को भी ये कहूंगा कि अपने प्रोग्रामों में उनको बुलाएं और देखें कि इनको 2 सालों में जो तेल का रेट था, जो तेल का जो जब हम बैठे थे तो 3 लाख रुपया आया करता था, अगर बिल आता था गाड़ियों का जो तेल लगता है, तो अभी 15 लाख पर 20 लाख पर चला गया है। लोग प्राइवेट गाड़ियों में भी तेल डलवा कर देते थे। करप्शन का कौन जवाब देगा? इसका भी तो जवाब इसी खान साहब से ही हमने लेना है कि खान साहब आपने इन अदालतों को डिसॉल्व किया, क्या वजह थी? अगर आप निजाम बनाना चाहते थे, देखें ना, अगर वो कहते हैं कि जी मैं बेहतरी करना चाहता, तो इस तरह है कि अगर कल को पीपल्स पार्टी या नून की गवर्नमेंट बन जाती, तो अगर वो इलेक्शन कराते और फिर वो इन अदारों को डिसॉल्व कर देते,
लेकिन आज एक चीज बेहतर हुई है कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि आइंदा कोई भी गैर जमहूरी ताकतें या जमहूरी ताकतें इन अदारों के ऊपर डाका नहीं मार सकेंगी, इनको डिसॉल्व नहीं कर सकेंगी। तो मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ हम जा रहे हैं। जिस तरह मेरी बहन कह रही थी ना कि इस मुल्क की बेहतरी उसी सूरत में हो सकती है कि जो हम अगर अपने ट्रैक पर रहें, हम अपना करैक्टर ठीक रखें, हम दूसरों को मत सोचें। हाँ, हमारे माशरे में ये बदकिस्मती आ गई है, हमारी नौजवान नस्ल जो है, अगर बीबी आसमा कोई बात करती है, मैं कोई बात करता हूँ, कोई और लीड बात करता है, तो नीचे कमेंट्स में स्वाय गालियां निकालने के और कुछ नहीं होता। मैं समझता हूँ कि हमारे माशरे की सबसे बड़ी इब्रार मीर जो सबसे बड़ा अलमिया आया है ना इस दौर में, वो ये आया है कि यहाँ पर दलील खत्म होगी। दलील के साथ बात करना जो है वो खत्म हो गया, और जो कोई दलील के साथ बात करना चाहता है उसको स्वाय गालियां देने के, उनको बुरा भला कहने के, उसकी माए बहनों को गालियां देने के और कुछ नहीं मिलता। और मैं समझता हूँ कि जो शरीफ लोग हैं, जो अपनी इस नफ्स के साथ जीना चाहते हैं, वो सोशल मीडिया से भी दूर हो रहे हैं। वो समझते हैं कि अगर मैं सोशल मीडिया पर कोई भी बात करूंगा, कोई हक या सच का साथ देने की कोशिश करूंगा, तो स्वाय मेरे हिस्से में गालियां, मेरी बेटियों के तस्वीरें फौज बनाकर चढ़ा दी जाएंगी, बच्चों की चढ़ा दी जाएंगी, मिसेज की चढ़ा दी जाएंगी, मेरी जात के साथ स्कैंडल मुंसलिक कर दिए जाएंगे। ये हमारे मुआशरे की जो तरबियत इस इमरान खान साहब ने की है, या जो बदकिस्मती से इमरान खान ना सही जो हमारे मुआशरे में ये जो चीज आ रही है, ये हमारे मुआशरे के लिए सबसे ज्यादा खतरनाक है। मैं देखता हूँ 80s की दहाई में हमारे लाला मूसा में मुशायरे हुआ करते थे, लोग बड़े बड़े शायर आते थे। आज आप देख लें, हसीना मोइन साहिबा या बहुत सारे और राइटर्स जो है, उस तरह के राइटर्स आपको मिलते हैं? इशफाक अहमद साहब जैसा राइटर आज आपको मिलता है? ये जो मेरी बहन बैठी हुई है, पिछले दिनों जब ये किसी भी अपने मौके पर बात कर रही थी, तो इनके नीचे जो लोगों ने गंद मचाया, जो लोगों ने कमेंट्स किए, मैं समझता हूँ कि कोई भी शरीफ आदमी समझता है कि मुझे कम से कम ये बंद कर देना चाहिए। जी काया साहब, कभी मजहब के नाम पर हम कत्ल कर देते हैं, कभी किसी और मौकफ जो है वो सुनने की आदत जो है वो खत्म कर दी गई है। अल्लाह ताला से दुआ है कि कम से कम कुछ जो लोग ऐसे हैं जो इस मुआशरे में रहते हुए हक बात कर रहे हैं वो कायम रहें, तो कम से कम हम अपने मुआशरे को आगे लेकर जा सकते। जी काया साहब, कुछ 2-3 सवाल हैं, उनको मैं इकट्ठा करके करूंगा और एक मेरा भी, और फिर आसमा बीवी से 1-2 सवाल करेंगे। उन्होंने बहुत मुश्किल से वक्त दिया है। मैं आपसे तो बात जारी रहेगी। नहीं कोई बात नहीं, इसलिए आप बात करेंगे तो उस पर वो भी रोशनी डाल सकेंगी ना। बात यह है कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ओवरसीज के भी सीनियर मेंबर हैं कमेटी के, तो आप ओवरसीज में भी माशाल्लाह बहुत आते हैं, सारा कुछ होती है बात। तो क्या समझते हैं कि ओवरसीज के मसाइल के लिए जिस तरह पीपल्स पार्टी ने 2008 में पेशकदमी की थी, यूसुफ रजा गिलानी साहब ने सारी मीटिंग्स करके हर किस्म के डिवीजन, कैबिनेट डिवीजन, इलेक्शन कमीशन, फॉरेन अफेयर जो भी है, तो वो बड़ा काम हुआ था। नून लीग किसी वजह से भागी थी कि भाई पीटीआई का बाहर जोर है। तो आप समझते हैं, पहली बात तो ये है कि ये ओवरसीज की जो न्यू जनरेशन है उसे इंटैक्ट रखने के लिए मीडिया और सियासत का जो किरदार है उस पर आप रोशनी डालें। और एक और सवाल ये है कि आपसे भी है और आसमा बीबी से भी, कि क्या मीडिया को हमारे आम जो तालीमी निसाब है उसका हिस्सा बनना चाहिए, ताकि लोग वहां से भी तो अवेयरनेस लें। जैसे हम कहते हैं जी कि एक लीडर अच्छा तभी होता है कि वो स्टूडेंट लीडर बन के आए, तो मीडिया में भी अगर ये शुरू से ही बच्चों को कुछ मैट्रिक तक कुछ ना कुछ समझ आ जाएगी, तो उन्हें फिर सोशल, इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट मीडिया में वो बात जो है ना वो वैसे ये अच्छा है कायरा साहब जो आप कह रहे हैं ना, मैं भी इसके हक में हूँ। और ये आसमा बीबी ने भी कहा गालियां निकालते हैं, लेकिन शुक्र है प्रिंट मीडिया में नहीं गाली निकाल सकते, वो प्रिंट हो जाती हैं बातें। जी इब्रार साहब, पहली बात यह कि जो आपने कहा कि इस मुल्क में के लोग रहने वाले और वहां पर ओवरसीज में जो नौजवान है, वो ये बड़ा गैप आ गया। आपको मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। बिलावल साहब के साथ हमारी मीटिंग थी, तो उसी में मैंने इसका इजहार किया था आज से 1.5 साल पहले। तो मैंने कहा था कि देखें, आप कह रहे हैं कि वहां की नौजवान नस्ल जो है वो पार्टियों का हिस्सा हो, वो पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, नून,
या पीटीआई का हिस्सा हो, लेकिन वो लोग हिस्सा बन रहे हैं जो लोग यहाँ से 2000 में गए हैं या 2005 में बाहर गए हैं, जो 70s और 90s में गए हैं, वो अब इस पाकिस्तान में आने के लिए तैयार नहीं है। वो नौजवान या बूढ़ा जो है वो पाकिस्तान आने के लिए तैयार नहीं है। उसकी मिसाल मैंने ये दी थी कि मीरपुर में 5 बिलियन रुपीस जो है वो वहां पर जायदादें लोग जो नौजवान है वो बेचकर वापस अपने मुल्कों में लेकर जा रहा है। इसका इजहार मैंने 2003 में नॉर्वे में अपनी स्पीच में किया था कि वो कहते थे कि जी आप हमारे मुल्क को लूट रहे हैं। मैंने कहा नहीं, आने वाले वक्त में आपने सूद समेत हमें लूटना है, और वही सूद समेत हमें लूटा जा रहा है। देखिए 5 बिलियन रुपीस जो है वो मीरपुर से, सिर्फ मीरपुर से जो है वो बाहर जो है ट्रांसफर हुआ है, और अभी भी तमाम प्रॉपर्टी जो है वो लोगों ने अपनी उसके ऊपर लगाई हुई है सेल के ऊपर। इसी तरह हमारी तहसील खारिया में तमाम जो यूरोप के ममालिक हैं, यूके है, अमेरिका है, वहां के लोगों ने, जो नौजवान है, पहली नस्ल जो है उसने इधर पैसा भेजा है, जो दूसरी नस्ल या तीसरी नस्ल है वो पैसा लेकर वापस जा रही है। इंटरेक्शन रखने के लिए हमारे पास एक चीज है, वो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में सेहत को, टूरिज्म को आप इतना सपोर्ट करें कि जो नौजवान नस्ल जो है वो वहां की, वो जब मोरक्को में जा रही है, यूरोप में जा रही है, टर्की जा रही है, अगर हम उनको वो फैसिलिटीज जो वो वहां पर अवेल कर रहे हैं वो पाकिस्तान आए, पाकिस्तान में वो फैसिलिटीज अवेल करें, तो तब मेरी ज़हन मानता है कि वहाँ का नौजवान नस्ल जब यहाँ आएगी, यहाँ के नौजवान से मिलेगी, यहाँ पर तल्लुकात बनेंगे, तो शायद बेहतरी आ सके। अदरवाइज मुझे नहीं नजर आता कि आप जितना मर्जी सोशल मीडिया पर या दूसरे पर 1% या 0.5% तो आपकी इंटरेक्शन हो सकती है। अदरवाइज आपका कहने का मतलब ये है कि फिजिकली वहाँ आए, लेकिन देखिए ना, एक मैसेज तो हमने उनको एक देना है, ताकि ये कारी साहब सवाल तो फिर ये बनता है, जुल्फी बुखारी साहब इतना अच्छा काम कर रहे हैं टूरिज्म को। जी आखिरी सवाल है आखिरी सवाल है, ये आपके पास सवाल है कारी साहब कि जुल्फी बुखारी साहब इतना अच्छा काम कर रहे हैं इस टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए कि उनसे सवाल किया गया कि कोई एक ऐसी जगह पाकिस्तान में बता दें बेहतरीन कि जहां विजिट किया जाए, तो उनके पास जवाब नहीं था। मैं आसमा बीबी से यही सवाल करता हूं कि आसमा बीबी आप ये बताएं वो कि आपने जाना है, ये जो हमारे इधर पीएचडी डॉक्टर हैं, उन्होंने सवाल किया कि जो टेक्नोक्रेट इधर से जाते हैं या पाकिस्तान में भी हैं, चले कोई भी है टेक्नोक्रेट में, वो अब हमारी फाइनेंस पे बैठ जाते हैं दूसरे इदारों पे और डिलीवरेंस भी नहीं हो रही, तो क्या ऑर्डिनेंस पे और टेक्नोक्रेट्स पे ही हम चलते रहेंगे? जी जाहिर है कि ये एक बहुत बड़ा सवाल है। जब आप के हाँ पूरी तरह से जमहूरियत की अमलदारी होगी और आइन की अमलदारी होगी, तो ना लोग ब्रीफ केस उठा के पाकिस्तान में आएंगे और ना ही हुकूमत करके ब्रीफ केस उठा के वापस चले जाएंगे। अलमिया तो यही रहा है। और जब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान में मैं खुद बहुत क्रिटिक हूँ, बड़ी क्रिटिक हूँ पाकिस्तान की सियासी जमातों की, उनके अंदर जो भी सिस्टम है, जो जिस तरह से वो चल रही हैं या जिस तरह से उनके यहाँ अपने यहाँ जमहूरियत की कमी है, हम उसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन उसके साथ साथ क्या हमने पाकिस्तान के जो 40 साल आमरीतों के पास रहे हैं, कभी हमने उसके ऊपर भी उस तरह से बात की है जिस तरह से हम सियासतदानों या सियासी जमातों या सियासी निज़ाम के ऊपर बात करते हैं या सियासी हुकूमतों के ऊपर बात करते हैं? हम जरूर इनके ऊपर क्रिटिसिज्म करते हैं क्योंकि हमें इजाजत है कहने की, मगर जहां हमें इजाजत नहीं है वहां पे हम बात नहीं करते। तो अलमिया तो यही हुआ कि 40 सालों के अंदर जो हाइब्रिड रिजीम रहे या जो के आमरीतों और आमरीतों के अलावा भी रहे, उसके अंदर लोगों को ऐसे ही टेक्नोक्रेट्स को लाके पाकिस्तान के ऊपर जो है वो थोपा गया और उनको कहा गया कि पाकिस्तान की इकॉनमी को ठीक करें, पाकिस्तान को ठीक करें, जबकि उनका कोई इंटरेस्ट नहीं था पाकिस्तान के अंदर, उनकी रूट्स नहीं थी, वो जवाबदेह नहीं थे पाकिस्तान के आवाम को। आप देखें ना, आज मोइन कुरैशी साहब किधर हैं, शौकत अजीज साहब किधर हैं? अभी हफीज शेख साहब गए थे वापस मुशर्रफ साहब के जमाने से, फिर पीपल्स पार्टी के जमाने में लाए गए, फिर पीपल्स पार्टी के बाद अब ये आए हैं, ये चले जाएंगे, इसके बाद वो फिर किसी और दौर में वापस आएंगे। वो पाकिस्तान में लोग रहते नहीं है, इसलिए वो जवाबदेह नहीं होते। तो जवाबदेह जो होगा उसको ही बनाना चाहिए। आपके टेम्पो को नहीं मैं तोड़ना चाहता हूँ। एक सवाल आया गिलगित बल्तिस्तान की फिजाओं से, ये भी उसी के कंटिन्यूएशन है। लेकिन आप जो कह रही हैं कि ये जो चले जाते हैं, अब तो हमारे
الیکٹڈ فائنانس منسٹر بھی لندن میں بیٹھ گئے ہیں, وہ بھی چلے جاتے ہیں, مجبوری ہے یہاں پہ. بیسیکلی سوال یہ ہے آسما بی بی کہ سیاستدان کو ایک مخصوص سوچ نے میڈیا کو بھی بیڈ پورٹری کیا اور سیاستدان کو بھی اتنا بیڈ چور یہ وہ پورٹری کیا کہ اب لوگ کنفیوز ہیں کہ یہ جمہوری نظام کیا ہے, یہ سوچ پختہ اور یہ جمہوری نظام کدھر جائے گا. یہ آخری سوال ہے. جمہوری نظام ہمیشہ رہے گا. ایسا اگر نہ ہوتا تو ایسا کبھی نہ ہوتا تھا کہ 10 سال کی آمریتوں کے بعد بھی لوگ جو ہیں وہ سیاسی جماعتوں کو منتخب کر کے تو حکومتوں میں لے کے آتے. ایسا کبھی نہ ہوتا. آج بھی آپ دیکھیں کہ اگر لوگ سیاسی جماعتوں کے ساتھ کھڑے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کا جمہوریت کے اوپر ایمان اس سے پہلے سے زیادہ پختہ ہے. تو یہ ضد رہے گی. جہاں جہاں جمہوریت ہے وہاں آمریت, اور جہاں آمریت ہے وہاں جمہوریت رہے گی, بالکل اسی طرح جس طرح حق کے ساتھ باطل ہے اور باطل کے ساتھ حق ہے. تو اس سے تو بالکل یہ سسٹم چلتا رہے گا. البتہ جمہوری جماعتوں کو جو ہے وہ ان کو ضرور اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے, ان کو ضرور اپنے اندر جو ہے وہ سسٹم بنانے چاہیے. عوام کی جواب دہی کے لیے اپنی پارٹیوں کے اندر جواب دہی بھی رکھنی چاہیے. اپنے جماعتوں کے اندر بھی جو ہے وہ جو پابندیاں لگائی ہوئی ہیں بول چال کے اوپر, لوگوں کی مشاورت نہیں ہوتی ہے, جو انتخاب نہیں ہوتے اندر, ان سب کے اوپر کام ہونا چاہیے. تو تبھی جا کے صحیح پارٹیوں کے اندر جمہوریت آئے گی, تو ملک میں جمہوریت آئے گی اور وہ لوگوں کی بات کر سکیں گے. تو یہ تو چلتا رہے گا. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ میڈیا پورٹری کرتا رہے, میڈیا بھی کرے گا, باقی لوگ بھی کریں گے, لیکن اس کے باوجود آخر میں لوگوں کو عوام کی ہی جیت ہوتی ہے, عوام کی ہی پسند کو جو ہے وہ سنا جاتا ہے, دیکھا جاتا ہے. صرف یہ ہے کہ آپ کو کنوکشن کے ساتھ بات کرنی ہے. اگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ عوام کے اندر اور جمہوریت پسند لوگوں کے میڈیا کے اندر بھی کنوکشن ہوگی, ایک یقین ہوگا, اعتماد ہوگا, اعتبار ہوگا اپنے نظریے کے اوپر, اپنے بیانیے کے اوپر, تو لوگ اس کی لوگ عوام کیوں بات نہیں سنیں گے. آپ کو اس نیک تمناؤں کے ساتھ کہ آپ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح ہمت دے, اور آپ نے یہ جو جواب دیا ہے گلگت بلتستان کی فضاؤں سے جواب آیا جی, آؤٹ اسٹینڈنگ آنسر. تو جی بہت بہت شکریہ آپ کا بھی ابرار صاحب. اور ندیم بھائی آئی ایم سوری, آپ کو ہم پوری طرح نہیں سن سکے. آپ کو اب پروگرام میں بلا کے سنیں گے کسی دن, تاکہ آپ کی پوری بات جائے عوام تک. تو اپنا بہت خیال رکھیں. بہت بہت شکریہ ابرار صاحب, آپ نے دعوت. بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا, بہت شکریہ جی. انشاءاللہ رابطہ رہے گا آپ سے. تھینک یو. خدا حافظ. تھینک یو جی, آپ کو ہمارے ویورز کی طرف سے خدا حافظ جی. جی شکریہ. تھینک یو آسما بی بی. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی قائرہ صاحب. جی سر. اوکے قائرہ صاحب, سوالات تو کچھ پہلے بھی ہے. اب سوال ایک آیا, ہمارے دوست ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کیا ساتھ ساتھ سکتے ہیں, مطلب پی ڈی ایم کمزور بھی ہے, کیا تاثرات دیتے ہیں اس پہ؟ پی ڈی ایم کیسے کمزور؟ دیکھیں پی ڈی ایم تو پچھلے دنوں جب قمر صاحب اور ہماری تمام لیڈرشپ کا جو ہے وہ ساتھ مریم بی بی کے ساتھ کھڑی تھی کہ اگر انہوں نے ہائی کورٹ میں پیش ہوتی تو انہوں نے ساتھ پیش ہونا تھا. لیکن جو فیصلے ہیں جیسے یہ کہہ دینا کہ یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے وہ بنے ہیں, تو اسے کیوں بنے ہیں, اس سے تو جمہوریت پر وہ پی ڈی ایم کمزور ہوئے. پی ڈی ایم کی تو چیت ہوئی ہے. یوسف رضا گیلانی صاحب پی ڈی ایم کے تو کینڈیڈیٹ تھے, وہ وہاں سے جیتے. ٹھیک ہے, چیئرمین کے کیبنٹ میں چیئرمین تھے, وہ نام ان کا الیکشن پہ اس کو پٹاخا ڈالا گیا. اور اس کے بعد جو ابھی وہ اکثریت میں ہے, پاکستان پیپلز پارٹی اکثریت میں, دیکھیں اسی طرح کا ایک فیصلہ ہوا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب جو آپ تھے 2002 میں پارٹی کے پاس اکثریت تھی, پیٹرول بنا کر اس اکثریت کو کم بھی کیا گیا. لیکن اس کے بعد یہی فیصلہ کیا گیا کہ جو لارجسٹ ایک نشان پر جنہوں نے الیکشن لڑا ہے وہ جو ہے وہ بن سکتے ہیں اپوزیشن لیڈر. تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو اس وقت اپوزیشن لیڈر بنایا گیا. تو آج بھی تو پیپلز پارٹی کا اکثریتی جماعت بھی ہے, اور اگر جب انہوں نے کہا کہ نہیں اپوزیشن جو ہے جس کے پاس اکثریت تو اپوزیشن کی ہوگی وہ بنے گا, تو اس کا بھی آپ 30 لوگوں نے اس کا ان کے ساتھ اتفاق کیا. اگر 3 جماعتیں ادھر ہیں, مینگل گروپ اور ان کی سیٹیں ہیں یا زیک کی ہیں, اور مولانا صاحب کی اور نور کی ہیں, تو اسی طرح آپ دیکھ لیں یہاں جماعت اسلامی نے بھی دیا, پی ڈی ایم میں ہی اے این پی ہے اس نے بھی ساتھ دیا, اور آزاد کچھ ہمارے ساتھ پہلے بھی تھے اور کچھ نے بھی ساتھ دیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پی ڈی ایم مضبوط ہوا ہے کہ ایک بڑی مضبوط شخصیت جو ہے جن کا نام یوسف رضا گیلانی ہے وہ سینٹ میں بیٹھیں گے. اور اگر
نون کے موقف کو دیکھتے ہیں تو نون کے کینڈیڈیٹ بہت بڑے اچھے ہیں, جس جماعت کا کینڈیڈیٹ ہوتا ہے بہت اچھا ہوتا ہے, لیکن شخصیت وائز ان کے اور یوسف رضا گیلانی کے مقابلے میں بہت چھوٹا کام تھا. اور آج اگر اپوزیشن کوئی فیصلہ کروائے گی سینٹ میں بیٹھ کر, اس سے پی ڈی ایم ہی مضبوط ہوگا. اسے تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم میں کمزوری نہیں. یہ آپ نے ایک سوال آیا ہے, اس کا آپ نے پہلے جواب دے دیا ہے کہ کیا گیلانی صاحب جو ہیں وہ باپ کی ووٹوں سے بنے. یہ ہو نہیں سکتا نا. دیکھیں نا, حکومت کی ووٹوں سے اپوزیشن کا لیڈر کیسے بن سکتا ہے؟ وہ تو سگنیچر ہوتے ہیں نا. یہ تو پاٹا کے وہاں سے ہمارے ساتھ 4 اراکین وہ بھی ہیں, دلاور گروپ. اچھا سر, یہ اپنا قاری صاحب آگے چلتے ہیں. آپ کی جو پنجاب میں پالیٹکس ہے, آپ کی فیملی کی قربانیاں بھی ہیں, تو یہ جو آپ بلدیاتی ادارے کو مضبوط کرنے کے لیے کام کر رہے تھے, میں نے آپ سے ایک دفعہ ملاقات کی اسلام آباد میں, اور آپ فائلیں لے کے وہاں پہ آئے ہوئے تھے اپنے دیگر کاموں سے, لیکن آپ کام کر رہے تھے. یہ مجھے یاد ہے کہ آپ نے پھر فون بھی کیا, فائلیں بھی آپ کے پاس تھیں, آپ کی طبیعت بھی نہیں ٹھیک تھی, اور وہاں پہ بھی آپ نے کہا تھا جی کہ میں اپنے حلقے کو ادھر سے بھی گائیڈ بھی کر رہا ہوں, فائلیں بھی لے کے آئے ہوں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی کنٹینیوشن 8-9 مہینے کے لیے کافی ہوگی, یا پورا ٹینیور ملنا چاہیے جو آپ کا ضائع ہوا؟ پہلی بات یہ عمران صاحب, میں اس میں سمجھتا ہوں کہ جو اصل بات ہے, 2 سال ملے نہ ملے, 9 ماہ ملے نہ ملے, جو سپریم کورٹ نے اس ملک میں یہ جو فیصلہ کر دیا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا فیصلہ ہے. اس سے نظام مضبوط ہوگا, ادارے مضبوط ہوں گے, اور یہ ادارہ ایک ایسا ادارہ ہے کہ جو تمام فیسلٹیز جو ہے, تمام سروسز جو ہے وہ لوگوں کو پرووائڈ کرتا ہے. جو بھی سربراہ کسی سے بیٹھتا ہے اس کے ساتھ لوگوں کا انٹریکشن اتنا ایزیلی ہوتا ہے کہ جو بھی چاہے وہ اٹھتا ہے اور وہ بلدیہ کے دفتر میں آ جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ ہوا ہے, اس سے ادارہ مضبوط ہو گیا تو کام چلتے رہیں گے. کوئی ادارے میں بیٹھ کر بہتر کام کر سکتا ہے, تھوڑا کم کر سکتا ہے, لیکن اس لیے سارے لوگ کوشش کرتے ہیں, میری حیثیت میں ہوں یا میرے جی جی سگنل فریز ہو رہا ہے قاری صاحب آپ کے. جی قاری صاحب شاید دوبارہ آ جائیں گے لائن پہ. ویورز, آپ کے بڑے سخت سوالوں کے جوابات دونوں ہمارے محترم مہمانان نے دیے ہیں, کوشش کی ہے, اور الحمدللہ یہ کہ ہم نے یہ پلیٹ فارم اسی لیے رکھا ہے کہ اوورسیز کی آواز جو ہے نا کسی نہ کسی طریقے سے وہ پاکستان کے ایوانوں میں, پاکستان کے میڈیا میں یہاں سے براہ راست پہنچے, رادر دین کہ جیسے ابھی ہمارے ایک دوست کہہ رہے ہیں جی کہ میڈیا پہ یہ بات چل رہی ہے. ایک کامن سینس کی بات ہے کہ ایک اپوزیشن کا بندہ امیدوار, اسے اگر حکومت کے امیدوار یا نامینیٹ کریں گے تو وہ اتنا بڑا کنٹرڈکشن ہوگا. یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ سیکرٹ بیلٹنگ ہے, یہ سائن ہو کے جاتی ہے ریکویسٹ کہ یہ میکسیمم ہے جی, یہ آپ ان کو اپوزیشن لیڈر کریں. اور آف کورس ہم انہیں نہیں مانتے سنجرانی صاحب کو, لیکن وہ اس وقت فیکٹ آف دا میٹر چاہے غلط طریقے سے جو اس وقت ہے, جیسے نیازی صاحب کو بھی ہم نہیں مانتے لیکن وہ ہے, تو یہ بات تو کرنی پڑتی ہے. اب یہ کیا بات ہوئی جی کہ اب اپوزیشن آپ نے لیڈر منوانا ہے, لیٹ سے کہ نون لیگ کا اپوزیشن آتا, اپوزیشن کا لیڈر, تو وہ کہاں لے کے جاتے یہ اپلیکیشن؟ سنجرانی صاحب کے پاس لے کے جاتے. تو یہ اعتراض ہی غلط ہے کہ وہ جی مطلب وہ انہی کے پاس لے کے چلے گئے ہیں, یہ کوئی سینس نہیں بنتا نا. اور ہر جماعت نے کوشش کرنی تھی, اور ایک لارجسٹ پارٹی ہے, جس طرح قاری صاحب نے بھی کہا بھی ہے کہ وہ سنگل لارجسٹ پارٹی ہے, پیپلز پارٹی کی 21 جو ہے نا وہ سیٹیں ہیں سینٹ میں, تو اپوزیشن کی لیڈر انہی کو بننا چاہیے تھا. اور یہ جو پہلے جو ہے نا کنفیوژن کریٹ کیا گیا تھا کہ جی وہ پہلے سے بات ہوئی ہے, وہ آج گیلانی صاحب نے بڑے طریقے سے اس چیز کو کلیئر کیا ہے کہ راجہ پرویز اشرف صاحب وہ ان کمیٹیز میں جاتے تھے, لیکن جب چیئرمین کی پہلے سخت الیکشن تھا تو انہیں پہلے اس چیز کے حل کے لیے
اپنی رائے دی, دوسری چیزوں پہ انہوں نے اتنا وہ بات نہیں کی تاکہ وہ کوئی اس بات میں تلخی نہ آ جائے یا لمبی نہ ہو جائے بات. تو ہم اصل مقصد, کیونکہ اصل مقصد ہمارا تھا سینٹ کے چیئرمین کا الیکشن, کیونکہ گیلانی صاحب اس طرح پیش نہیں کر رہے تھے, حکومت بالکل اپنی جو ہے نا وہ اپنا وجود کھو بیٹھی تھی, اور اس میں یہ دیکھیں کہ ان کو ووٹ آف کانفیڈنس لینا پڑا. اس سے بڑی کیا جمہوری جو ہے کامیابی پی ڈی ایم کو مل سکتی تھی. آپ نے پہلے بائی الیکشنز میں ان کو شکست دی, ہر صوبے میں کوئی ایسا صوبہ نہیں بچا, اور وہ بالکل بکھلا کے تھے. پھر وہ الیکشن کمیشن سے استعفے مانگنے شروع ہو گئے. اب جی قاری صاحب کی کال آ گئی ہے. جی قاری صاحب, جی پلیز. ہاں جی, اچھا قاری صاحب یہ بتائیں کہ یہ جب بکھلائے تھے الیکشن کمیشن کے کچھ فیصلوں سے, تو انہوں نے کہا جی الیکشن کمیشن استعفے دے دے, پورے ہی اٹھ جائے, تو آپ کیا سپریم کورٹ سے تو یہ استعفے مانگے, آپ اتفاق کیے ہیں؟ تو یہ تو آپ عمران خان صاحب کی قابلیت ہی ہے, ان سے کسی چیز کی بھی تو کیا سکتی ہے, کیونکہ ہر چیز سے الیکشن کمیشن ایک خود مختار ادارہ ہے. اگر وہ ان سے مانگ سکتے ہیں تو ان سے بھی مانگ سکتے ہوں گے. میں اس کے بارے میں اور کیا کہہ سکتا ہوں. ویسے ان سے مانگتے نہیں ہے, ججوں کے بارے میں ریٹائر ہو یا حاضر ہو, ان کی ویڈیوز آ جاتی ہے ان کے پاس کوئی نہ کوئی. نہیں, یہ تو بدقسمتی ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ بات کر رہے ہو تو اس کی ویڈیو بنائیں. میں سمجھتا ہوں کہ کہیں دوستی میں بیٹھے ہوں یا اداروں کے, تو جی جی میں اس چیز کہ یہ بدقسمتی آ گئی ہے ہمارے معاشرے میں کہ ہم ہر چیز کو نیگیٹو لیتے ہیں, پازیٹیو لینے کی کوشش نہیں کرتے, اور پازیٹیولی جو سوچتے ہیں لوگوں کا جو نیگیٹو ہے وہ ویسے ہی نیگیٹو ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ادارے اپنے فیصلوں سے مضبوط ہوتے ہیں, اور سپریم کورٹ نے اگر فیصلے مضبوط کریں گے تو کسی کی بھی ضرورت نہیں ہوتی وہ مداخلت کر سکے. اچھا جی سر, قاری صاحب دو سوال بڑے سخت قسم کے آئے ہیں, لیکن مجبوری ہے. ایک گلگت بلتستان سے اور ایک یہاں ڈیوزبری سے, دونوں جالے ہیں. نہیں, یہ دونوں ایک ہی آ جائیں گے. اس میں ایک صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ کیا لوگ عہدے ہی لے کے بیٹھ جائیں, کوئی کام نہیں کرتے, ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اور دوسرے ساتھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو 1 منٹ میں اتحاد سے نکلو, 1 منٹ میں مفادات کی خاطر اتحاد میں ٹھیک ہو, جو ورکرز پہ مس گائیڈڈ ہو جاتا ہے, ڈسپوائنٹ ہوتا ہے, اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ پہلی بات یہ ہے کہ جب مختلف نظریات اور مختلف سوچ کے حامل جماعتیں جو ہوتی ہیں ان کے مختلف منشور ہوتے ہیں, جب وہ کسی جگہ پر اکٹھے ہوتے ہیں وہاں پر کوئی بھی آپ یہ کام کہیں کہ چلتا رہے, یہ نہیں ہوتا. ہر جماعت کا ایک اپنے مفادات ہے. دیکھیں نا, میں نون میں ہوں, پیپلز پارٹی میں ہوں, دوسرے لوگ نون میں ہیں, تو کیا نون اور پیپلز پارٹی دو بڑی جماعتیں ہیں, دونوں نے ایک دوسرے کے مقابلے اپنے کینڈیڈیٹس بھی کھڑے کرنے ہیں, الیکشن بھی لڑنے ہیں, ان کے اپنے بھی مفادات ہیں. ہم تو ایک ون پوائنٹ ایجنڈے پر اکٹھے ہوئے ہیں کہ یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے یہ سیکنڈ گورنمنٹ ہے, یہ مہنگائی کر رہی ہے, یہ قانونی کام کر رہی ہے. ہم تو اس کے خلاف نکلے ہیں, ہم ایک پوائنٹ پر اکٹھے ہیں. باقی اتحادی جو ہے وہ تو ہمارا اپنا اپنا. اسی طرح جب ہم پارلیمنٹ کی پالیٹکس کر رہے ہیں تو اس میں بھی تو ہمارے اور دوسری جماعتوں کا اپنا اپنا مفادات ہے نا, تو ہمیں اس کے مطابق دیکھ کر فیصلے کرنے ہیں. اور اس کو جمہوریت میں فیصلے کیے جاتے ہیں, غلط ہو یا صحیح ہو, یہ علیحدہ بات ہے, کسی کو پسند ہو یا نہ پسند. لیکن آج تک جو پیپلز پارٹی نے فیصلے کیا وہ میجورٹی ہے. دیکھیں نا, نواز شریف صاحب نے 2008 میں کہا کہ میں بائی کاٹ کر رہا ہوں الیکشن کا. آصف علی زرداری صاحب نے ان کو ریکویسٹ کر کے کہا کہ جی آپ الیکشن کا حصہ بنے. تو میاں صاحب نے عمران خان ساری جماعتیں وہ تو بائی کاٹ پر رہی, لیکن خود وہ اتحادی عمل کا حصہ بنے. اسی طرح بلوچستان کا دیکھ لیں, جب ہماری گورنمنٹ آئی تو کوئی بلوچستان کی جو انہوں نے الیکشن کا حصہ نہیں بنے, لیکن 2013 کے الیکشن میں ہماری 18ویں ترمیم میں اور یہ دوسرے کام کرنے تھے وہ الیکشن کا حصہ بن گئے, اور آج وہ بلوچستان کی نمائندگی کر رہے ہیں. اسی طرح ہم نے کہا کہ اگر آپ الیکشن نہیں لڑیں گے تو کیسے چلیں گے. اس وقت تو ہماری پیپلز پارٹی کو بڑی تنقید ہوئی ہے. سب نے کہا کہ جی یہ دیکھیں پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے, ان کو استعفے دینے چاہیے. لیکن پھر آپ دیکھ لیں اسی
بھی کیا, ہم نے یہی کہا تھا کہ یہ نمبر, ہم نے کہا الیکشن میں سینٹ کا لڑیں, اگر ہم نے کھلے میدان چھوڑ دیا تو ہم آگے نہیں چل سکیں گے. تو آج یہ ثابت ہوا ہے, اور آپ دیکھ لیجئے گا آئندہ بھی جو پیپلز پارٹی سٹینڈ لیتی ہے اس کے اوپر سبھی لوگ آمین کریں گے. وقتی طور پر تنقید ہمارے اوپر ضرور ہوتی ہے, کیونکہ ہم وہ بات کرتے ہیں جو موقع محل پر لوگوں کو پسند نہیں ہوتی, لیکن آفٹر لانگ ٹرم وہ جو بات ہے وہ لوگوں کو پسند آتی ہے. جی قاری صاحب, آپ کی اس بات میں یہ بھی ایڈ کروں گا کہ جب بھٹو صاحب کی پھانسی ہوئی تو ایم آر ڈی بنی, تو جو مادر جمہوریت ہے جنہوں نے اصل یہ داغ بیل ڈالی اتحادوں کی, پازیٹیو اتحادوں کی, ویسے تو پی این اے بھی بنا تھا جس نے نقصان پہنچایا, اور اس نقصان سے آج تک پاکستان نہیں نکل سکا. بھٹو صاحب کا نقصان ہوا میں, تو آپ کی سگنل بھی ڈاؤن ہو رہے ہیں. تو اس وقت قائرہ صاحب جب نصرت بھٹو صاحبہ بھٹو صاحب کے جو انہوں نے پھانسی ریکمنڈ کی تھی ان کے ساتھ بیٹھ سکتے جمہوریت کی خاطر, تو آج تو ایسے کوئی میرے خیال میں اتنے کوئی خطرناک حالات نہیں ہے. نہیں کوئی حالات نہیں ہے, اللہ کا شکر ہے. میڈیا بڑے اچھے طریقے سے فیصلے ہو رہے ہیں, مشاورت سے فیصلے ہو رہے ہیں. تو دیکھیں نا, اے این پی بھی تو پی ڈی ایم کا حصہ ہے. جی اگر یسرا گیلانی صاحب کو انہوں نے سپورٹ کیا تو وہ بھی تو پی ڈی ایم کا حصہ ہے نا. تو جماعت اسلامی جو دیکھیں انہوں نے الیکشن میں تو نہیں ووٹ دیا, لیکن آج اگر انہوں نے یوسف رضا گیلانی صاحب کو یہ قابل, تو یہ جمہوری عمل ہے, یہ چلتا رہتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سموتھ کام نہیں ہوتے, اس میں فیصلے ہوتے ہیں, کبھی اچھے ہوتے ہیں کبھی برے ہوتے ہیں. اچھا سر, آخری سوال یہ ہے, ابھی آپ کی ویڈیو کلیئر نہیں آ رہی لیکن پھر بھی آواز بڑی اچھی ہے. آخری سوال یہ ہے قائرہ صاحب کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کا جو ایک دور آنا ہے جس کے لیے ٹون سیٹ کافی حد تک ہو چکی ہے, ساؤتھ پنجاب میں بھی اور سینٹرل پنجاب میں آپ گئے, تو اس کو آپ کس طرح گیج کر رہے ہیں کہ آگے کیا ایجوکیشن بھی اس میں شامل ہوگا؟ ڈور ٹو ڈور تو آپ کمپین کر رہے ہیں, میڈیا ہے, کیا چیزیں ہیں, کیا انگریڈینٹس آپ نے کس میں امپرومنٹ لانی ہے کہ جالا باہر نکلے؟ پہلی بات یہ ہے کہ دیکھیں نا, پی ڈی ایم کا تو جب سے اناؤنس کیا پی ڈی ایم نے, تو پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب, جنوبی پنجاب اور جو ہمارا سینٹرل پنجاب ہے, اس کی قیادت نے فوراً لوگوں کے ساتھ رابطے کرنا شروع کر دیے. ڈور ٹو ڈور ڈویژن وائز اور ڈسٹرکٹ وائز جو ہے انہوں نے کنونشن کیے, لوگوں کو متعارف کرنے کی کوشش کی, کرنے کی کوشش کی, تو اس سے بہتری کی طرف جا رہے ہیں. دوسرا میری تجویز یہ میں ہر فورم پر دے رہا ہوں, آپ کے فورم پر بھی یہی دوں گا کہ جتنی دیر تک جو بڑی قیادت ہے وہ یہ سوچ کر ہم باہر نہ نکلیں کہ ہمارا لاکھوں کا مجمع ہو تو تب ہم کیا کر ایڈریس کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ عوامی سطح پر تھوڑا نیچے گئے, آپ کا گراف نیچے گیا, تو آپ مجھے نہیں سوچنا چاہیے کہ میں لاکھ یا 2 لاکھ کے جلدی سے ایڈریس کروں. ہمیں پھر یہ سوچنا چاہیے کہ ہمیں 10,000 کے لوگوں کے پاس بھی جانا چاہیے, 5,000 کے لوگوں کے پاس بھی جا کر اپنا موقف اور اپنا منشور ان کے سامنے رکھنا چاہیے. جب آپ یہ منشور رکھیں گے وہی 5,000 جو ہے وہ 5 لاکھ بنے گا, وہی 5 لاکھ جو ہے 20 لاکھ کا مجمع بنے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اس اپنا موقف جو ہے وہ ضرور پہنچانا چاہیے. جیسے آپ نے کہا کہ جو لوگ عہدے لے لیتے ہیں وہ بیٹھ جاتے ہیں. ایک آپ کا پہلے سوال میں سکپ کر گیا تھا, میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. ہر عہدیدار بہت ایکٹیو نہیں ہوتا, کچھ لوگ ایکٹیو ہوتے ہیں, کچھ بہت زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں. تو اس کی ری شفلنگ ضرور ہوتے رہنا چاہیے. جب تک ری شفلنگ نہیں ہوگی اتنی دیر تک جو مضبوطی ہے وہ نہیں آتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ عہدیداران 2 سال بعد 3 سال بعد ان کو ری شفل کرنا چاہیے, جس سے ہر جگہ پارٹی میں بہتری آتی ہے. جی ہاں, بہت بہت شکریہ. اب آخری میسج دے دیں سر اوورسیز پاکستانیوں کے, پاکستان کے حوالے سے. ایک تو میسج آپ کا آ گیا ٹورزم, ایک پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہ پیپلز پارٹی اوورسیز کے لیے کتنی موزوں ہے اور اوورسیز جو ہے کتنا کمفرٹیبل ہوگا پیپلز پارٹی کو ووٹ دے کے. دیکھیں جی, پہلی بات یہ کہ ایک بہت بڑا پروپیگنڈا کیا گیا پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف. آپ کو بھی ابرار میر صاحب پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے کہ اگر وہ اوورسیز میں کوئی جماعت تھی تو وہ اکیلی پاکستان پیپلز پارٹی جماعت تھی. لیکن پھر اتنا شدید قسم کا پروپیگنڈا کیا گیا اور کروایا گیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف لوگوں نے کہا کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی اس کو کمزور کرے. اور آج آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ وقت بھی تھا کہ
जब पीपल्स पार्टी का नाम भी नहीं लोग लेते थे, खौफजदा हो गए थे, छोड़ लेते, लेकिन आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने चंद सालों में आपकी क़यादत में, हमारे जो ओवरसीज के जो हमारे दूसरे लीडरान हैं उनकी क़यादत में आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना वो वजूद जो आया था, जो खत्म हो रहा था, उसको दोबारा बनवाया। पर आज आपके मौक़िफ़ को लोग सुनते हैं, आज ओवरसीज में लोग आपके मौक़िफ़ को मानते हैं, जो आप मौक़िफ़ उस वक्त इख्तियार करते थे। देखिए, एक उस वक्त बड़ा ओवरसीज में था कि 300 रुपए की बिजली मिलती है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बिजली नहीं ले रही। तो 5 साल नवाज शरीफ साहब से भी पूछते रहे, वो दीन लेकर आ जाए। इसी तरह इमरान खान साहब ने पूरी दुनिया में एक ढोरा पीटा कि करप्शन, और आज वही हमारे दोस्त अहबाब देख रहे हैं कि जो दिखाया जाता है वो गलत है। जो पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा पाकिस्तान की मजबूती की बात की है, इसलिए उसके ऊपर ज्यादा प्रोपेगेंडा किया जाता है। इसी तरह जैसे मैंने अपनी बहन आसमा शराजी को कहा कि जो एंकर बेहतर बात करने की कोशिश करते हैं, कानून और आइन के मुताबिक बात करते हैं, उनके नीचे आप देखेंगे तो गाली निकालने वाले कौन लोग हैं। ये परवरिश हुई है, ये तरबियत हुई है। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि ओवरसीज में बैठे अपने भाइयों से दुआ करूंगा कि आप पहले वक्त सुने, उसकी गहराई में जाएं, उसके बाद आप तबसरा करें। आपके तबसरे से जो पढ़ने वाला है वो भी सीखेगा और आने वाला मुआशरा भी बेहतरी की जाएगा। और मैं फिर एक दफा आखिरी मैं ओवरसीज के उन तमाम दोस्तों का शुक्र कि जिन्होंने इस वक्त बहाल होने पर पार्टी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी, प्रिंट मीडिया पर भी, टेलीफोन पर भी और दूसरे जराए से मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप भी मेरी तरफ से आपका शुक्रिया। बहुत खूब जी, आपका शुक्रिया डायरेक्ट पहुंच गया। और इंशाल्लाह हम ये भी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपको पहले से भी ज्यादा शद्दत से, हिम्मत से, विजन से काम करने की तौफीक अता फरमाए। पाकिस्तान जिंदाबाद। जी भुट्टो कायरा साहब, आपके बात का बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू जी भुट्टो सरदार जी। भुट्टो कायरा साहब की वीडियो सही नजर नहीं आ रही थी, सिग्नल नहीं थे, लेकिन मैंने कहा आवाज तो पहुंचे। बात होती है आवाज की। मुतल्लिल अंदाज में उन्होंने बातें की, सख्त से सख्त सवालों के जवाब भी दिए। आसमा शराजी साहब जैसी एक हम्बल, एक बड़ी शाइस्ता ज़बान में बात करने वाली, और वो भी उसी एजेंसी से, वो भी उसी एस्टेब्लिशमेंट के जो कारिंदे हैं, जो हिडन हैंड जो उनसे मुकाबला करती आ रही हैं, वो भी उसी ज़ियाई सोच के खिलाफ बात करने क्यों कि जहाँ यज़ियत होगी वहाँ हुसैनियत लाजमी होगी। हुसैनियत का परचम हमने बुलंद रखना है। तो इंशाअल्लाह ताला शहीद ज़ुल्फ़िकार भुट्टो का नज़रिया वो पाकिस्तान की अलामत है। शहीद बीबी की जो कुर्बानी है वो कभी रहेगा नहीं जा सकती। मर्द हो रहा आसिफ अली ज़रदारी साहब ने इमाम सियासत होने का जो सबूत दिया है, उन्होंने अपने उस किरदार की, जमहूरी किरदार की छाप लगा दी है पाकिस्तान की सियासत पे। और इंशाअल्लाह ताला इन सारी चीज़ों का जो मजमूआ से कह ले वो है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, नौजवान चेयरमैन। और इंशाअल्लाह ताला जिस हिम्मत से, जिस हौसले से पार्टी को आगे लेके चल रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूनर और लेटर चारों सूबों की मजबूत जंजीर बन के उभरेगी। गरीब की बात करेगी, किसान की बात करेगी, वुकला की, दानश्वरों की, तलबा की, टीचर्स की, डॉक्टर्स की, नर्सेस की, हर तबके की और खुसूसन खवातीन की, अक़लियतों की, बच्चों की, हर एक की बात करेगी। मैं अगर कोई लफ्ज़ भूल गया हूँ तो उसको ये समझिए कि मैं सबके लिए बात कर रहा हूँ। मज़लूम और पिसे हुए तबके की बात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अपना बहुत ख्याल रखें। इंशाल्लाह 4 तारीख को बरसी हम ऑनलाइन ही करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूरोप के प्लेटफॉर्म से, और बीबी सनम भुट्टो साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी, और यूरोप पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से 4 बरसी को हम अकीदत और एहतराम से हम अपने कायद फ़ख्र एशिया कायद ज़ुल्फ़िकार भुट्टो साहब को ख़राज अकीदत पेश करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आपके टाइम देगा बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह रब्ता रहेगा आपका। पाकिस्तान जिंदाबाद, कायद-ए-आज़म पाइंदाबाद। जिए भुट्टो, सदा जिए भुट्टो।